गुज़िश्ता दिनों हमने एक तस्वीर देखी सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी और उसमें एक पाकिस्तानी एक नौजवान है जो कौमी परचम अपने ऊपर लपेट कर एक अवार्ड हासिल करने के लिए किसी स्टेज पर जा रहा है। उस तस्वीर के बारे में जब रिसर्च की तो मालूम हुआ कि कुवैत में एक आलमी मुकाबला है हुस्न क़िरत का इनेकाद हुआ है, जो इंटरनेशनल सतह का मुकाबला था और उसमें पूरी दुनिया से लोग शरीक हुए हैं। उमूमन हमने देखा है कि पाकिस्तानी नौजवानों को आलमी एजाज़ात से नवाजा जाता है और उनको बहुत सारे अवार्ड्स दिए जाते हैं, लेकिन वो अवार्ड्स वो जो सेरेमनी होती है वो भी नंगी होती है और उसमें आने वाले लोग भी नीम बरहाना लिबास में उन अवार्ड्स को लेने के लिए आते हैं और वहां उस मजलिस में और उस महफिल में शरीक होते हैं। लेकिन इस नौजवान ने उस वक्त इस कौम का सर फखर से बुलंद किया जब ये सपूत वहां पर आया और इसने कौमी परचम को लपेट कर अपने ऊपर डालकर कुरान की निस्बत का अवार्ड वसूल किया। और ये है जनाब कारी अब्दुल रशीद साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है और इन्होंने कुवैत में होने वाले आलमी मुकाबले हुस्न क़िरत में दूसरी पोजीशन हासिल की। इस वक्त कारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जनाब वक्त देने के लिए और सबसे पहले आपको बहुत ज्यादा मुबारकबाद। ये बताइएगा क्या एहसासात थे आपके उस वक्त जब पाकिस्तान का कौमी परचम अपने गले में डालकर आप एक पूरे मुल्क की नुमाइंदगी करते हुए कुरान की निस्बत का एक बहुत बड़ा एजाज हासिल करने के लिए उस स्टेज की तरफ जा रहे थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आपका और आपकी पूरी टीम का अपनी तरफ से बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मेरी हौसला अफ़ज़ाई फ़रमाई और मुझे वक्त दिया अपने प्रोग्राम में आने के लिए। तो अल्लाह ताला आप हज़रात को सलामत रखे। सबसे पहले बात तो जो आपने परचम के हवाले से की, तो जब मैं यहाँ से सफ़र शुरू कर रहा था पाकिस्तान से, तो इस नीयत से ही इब्तिदा मेरी इस नीयत से थी कि अल्लाह ताला ने अगर मुझे किसी पोजीशन में मुझे कामयाब फ़रमाया, तो इंशाअल्लाह मैं इनाम जो वसूल करूँगा, जो वहाँ से सर्टिफ़िकेट वसूल करूँगा, तो अपने मुल्क के परचम के साथ मैं वसूल करूँगा। ये यहीं से मेरी नीयत थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने अपने मकसद में कामयाब किया। तकरीबन 86 86 कंट्रीज़ से कुर्रा हज़रात आए हुए थे। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा मुकाबला रहा और बहुत टफ़ भी रहा मुकाबला। और पाकिस्तान की अल्हम्दुलिल्लाह उस पूरे मुकाबले में भी अच्छी नुमाइंदगी रही और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मेरी पूरी दुनिया में दूसरी पोजीशन आई। तो जब वक़्त ऐलानात हो रहे थे, तो उससे 1 दिन पहले रात के टाइम जो वहाँ के ऑर्गनाइज़ेशन थे, मुकाबला करवाने वाले थे, तो वो मेरे रूम में आए। तो उन्होंने मुझे सबसे पहले रिज़ल्ट अनाउंस किया और ये कहा कि आपने कल तैयार होकर आना है और आपकी पूरी दुनिया में दूसरी पोज़ीशन आई है। तो वो एक वाह! अजीब वक़्त था और क्योंकि पहली दफ़ा कुरान के सिलसिले में काफ़ी ममालिक में जाना होता है, लेकिन किसी आलमी मुकाबले में मेरी पहली दफ़ा इस तरह पोज़ीशन आई। तो बहुत खुशी का मौका था। तो इस तो सफर चूँकि का वो जो पोज़ीशन आगाज हो कारी अब्दुल रशीद साहब कब हुआ था? ये कोई लंबा सिलसिला था जो महीने 2 महीने पर मुहित था? पहले मुल्की सतह पर इसमें कोई मुकाबले हुए, फिर आप इंटरनेशनल सतह के लिए मुंतखब हुए, या इसका किस तरह आगाज हुआ? फिर आप बता रहे हैं कि फाइनल में अ, तकरीबन 86 ममालिक के लोग शरीक थे। ये ऐसे है कि पाकिस्तान की तरफ से मैं अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट की तरफ से गया था, जो कि हमारे वज़ीर साहब हैं इस वक़्त, अनीक अहमद साहब, वफ़ाकी वज़ीर मज़हबी उमूर हैं। तो मैं पाकिस्तान मज़हबी उमूर वफ़ाकी मज़हबी उमूर की तरफ से गया था, तो उनकी नुमाइंदगी थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसमें ऐसा होता है कि पहले आपको अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल का मुकाबला जीतना पड़ता है। डिस्ट्रिक्ट लेवल के मुकाबले के बाद आप फिर अपने जो पूरा सूबा होता है उसका मुकाबला होता है, उसमें भी विन करने के बाद फिर सिर्फ फर्स्ट पोजीशन, जो सूबे में सिर्फ फर्स्ट पोजीशन होता है, वो जाकर आगे कौमी मुकाबला इस्लामाबाद में होता है और वो कभी हाजी कैंप में होता है और कभी इस्लामाबाद मेरिट होटल में होता है। बहरहाल, तो उस वक़्त हज़रत मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब रहमतुल्लाहि अलैह हयात थे और उनके हाथ से ही मुझे पाकिस्तान में पहली पोज़ीशन का इनाम भी मैंने उनके हाथों से वसूल किया था।
तो उसके बाद फिर मुझे इनकी तरफ से वफाकी मजहबी उमूर की तरफ से फ़ोन आया कि आपके फर्स्ट पोजीशन है, और हमें कुवैत की तरफ से एक लेटर मौसूल हुआ है कि कुवैत में एक आलमी मुसाबका हुस्न क़िर्रत व हिफ्ज़ हो रहा है, तो उसमें हम आपका नाम उसमें शामिल करना चाह रहे हैं। ये आज से तकरीबन 3 महीने पहले की बात है। तो जैसे ही मुझे इनकी तरफ से इत्तला आई तो मैंने अपनी तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह शुरू कर दी। तो जैसे ही मेरा इन्होंने पासपोर्ट माँगा, तो मुझे कुवैत की तरफ से ऑनलाइन कॉल आई। तो पहला जो राउंड था उसमें तकरीबन 86 ममालिक थे, 86 कंट्रीज़ थे। उन्होंने पहला राउंड ऑनलाइन किया था। हर किसी को जी। उन्होंने अपने मुल्क में नहीं बुलाया था। तो उन्होंने वीडियो कॉल की, तो अल्लाह के फ़ज़ल से तैयारी मेरी इतनी थी कि जैसे ही मैंने यानी कि 5 मिनट के लिए मुझे तिलावत का कहा था कि आपने 5 मिनट में अपनी तिलावत पूरी करनी है। तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम से उनकी जब मुझे वीडियो कॉल आई, तो मैंने जैसे ही 2 मिनट पूरे किए, तो उनकी तरफ से मुझे बस कहा कि आप तिलावत बस कर लें, और अपना पासपोर्ट और एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ये हमें सेंड कर दें ऐसी आप। आपने कौन जो सी इतनी शानदार कारी साहब तिलावत की थी कि 3 मिनट के अंदर माशाल्लाह उन्होंने आपको वसूल कर लिया, लब्बैक कह दिया। मैं चाहूंगा हमारे नाजरीन को भी उसको कुछ हिस्सा आप जरूर सुनाएं। जी इंशाल्लाह ज़रूर। मैं आपकी इजाज़त से उस जी। तिलावत का कुछ हिस्सा ज़रूर तिलावत करना चाहूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله माशाल्लाह। وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين माशाल्लाह। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين माशाल्लाह। माशाल्लाह। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين अल्लाह अकबर। माशाल्लाह। وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيम। वाह वाह जी, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त। वाकई आपने इन 4 मिनट्स के अंदर समा बांध दिया।
اپنے ادارے کے بارے میں بھی مختصر بتائیے گا قاری عبدالرشید صاحب، کہاں سے آپ کا تعلق ہے پاکستان میں، کہاں سے آپ نے پڑھا، اتنی خوبصورت یہ انداز آپ کو کس نے سکھایا؟ جی، ایک اچھا سوال ہے۔ اس حوالے سے میں اپنی جو قرات کی فیلڈ کے حوالے سے ہے، میں ضرور آپ کو بتاؤں گا۔ میری ابتدائی جو تعلیم ہے حفظ کے دوران سے، یعنی کہ 2006 سے میں اس قرات کے فیلڈ میں ہوں الحمدللہ۔ تو جی ابتدائی طور پر جو میرے استاد ہیں قاری رفیع الدین قاسمی صاحب، جو اس وقت سعودیہ میں ہوتے ہیں، ابتدائی جی طور پر انہوں نے کافی محنت میرے ساتھ کی، اور انہوں نے، وہ کہتے ہیں جب ریل گاڑی کو پٹلی پر چڑھانا، تو بالکل ہوں، حضرت قاری صاحب نے میرے ساتھ محنت کی، تو مجھے ایک راستہ دے دیا انہوں نے کہ یہ آپ کا راستہ ہے۔ تو وہیں سے میری ابتدا ہوئی۔ اس کے بعد دارالقرآن نمک منڈی ایک بہت بڑا ادارہ ہے پاکستان میں، ان کا ایک نام ہے۔ تو ایک سال میں نے پھر اس فیلڈ میں وہاں گزارا۔ وہاں کے اساتذہ میں سے قاری استاد القراء قاری فیاض الرحمن علوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کی زیر نگرانی میں نے بہت کچھ سیکھا۔ اور اس کے بعد میں نے لاہور کی طرف ہجرت کی۔ تو لاہور میرا ایک یادگار ہے، یعنی کہ 8 سال میں نے لاہور گزارے، اور انہی 8 سالوں میں اللہ تعالیٰ نے مجھے قرات کی فیلڈ میں بہت کامیابی عطا فرمائی۔ اس میں خصوصی طور پر میں اپنے جامعہ کا ذکر کرنا چاہوں گا، جامعہ عبداللہ بن عمر ادارہ علم و عمل، یہ ہمارا ادارہ ہے، اور ان کی برکت سے ہی میں نے الحمدللہ کافی ممالک کا سفر کیا اور جامعہ کی نمائندگی کی۔ اس کے ساتھ لاہور میں ایک ماشاء اللہ، بہت بڑی شخصیت، میرے استاد محترم قاری سید انوار الحسن شاہ بخاری صاحب، جو اس وقت پاکستان کے نہیں بلکہ دنیا میں قرات کے فیلڈ میں ایک نام رکھتے ہیں۔ پھر مجھے ان سے کافی کچھ سیکھنے کا موقع ملا اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو یہ میری قرات کی فیلڈ کے حوالے سے کچھ ماشاء آپ کے اللہ جی، سامنے میں بہت نے آپ کی خوبصورت جرنی ہے، بڑا بڑا شاندار آپ کا یہ سفر ہے، اور ظاہر ہے جس سفر کے لیے انسان اپنے آپ کو جتا دے اور کمر بستہ ہو جائے، تو پھر یقیناً اللہ تعالیٰ اس کے ثمرات، انوارات، اس کے فیوزات اور اس کی جو بھی نعمتیں ہوتی ہیں، جو انعامات ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے نوازتا ہے۔ آخری سوال کروں گا قاری صاحب، بہت ایک پرائیویٹ سا سوال ہے، جب آپ اس مقابلے میں آپ جیتے ہیں تو آپ کو انعام میں انہوں نے کیا دیا ہے؟ ویسے تو کوئی بھی انعام میرا خیال ہے اس کے لیے بہت کم ہوگا جو نسبت اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ سب سے بڑا انعام تو انشاءاللہ آپ کو وہاں ملے گا کہ جہاں قراء کو اور حاملین قرآن کو اعزازات سے نوازا جائے گا۔ یہ بھی بتائیے گا، اور دوسرا اس میں یہ بھی آپ شامل کر دیجیے گا کہ واپس آنے کے بعد حکومت پاکستان کی طرف سے بھی کچھ نمائندوں نے وزارت کی طرف سے آپ سے رابطہ کیا ہے، آپ کو مبارکباد دی ہے، اور کوئی انعامات وغیرہ کے حوالے سے بات ہوئی یا ابھی تک نہیں ہو سکی ہے؟ جی بالکل، جو کہ آپ کے پہلا سوال ہے، تو اس میں یہ گزارش کروں گا کہ جو کویت کی گورنمنٹ ہے، بلکہ کنگ جو کویت ہیں، ان کی طرف سے مجھے تقریباً پاکستانی 40 لاکھ روپے کا انعام ملا ہے الحمدللہ۔ ماشاء اللہ، اس کے علاوہ جو پاکستانی سفیر تھے وہاں پر، ملک فاروق صاحب، انہوں نے بہت حوصلہ افزائی کی، اور اس کے بعد جو ہمارا انعام ہمیں ملا، اس کے بعد انہوں نے پاکستان ہاؤس کویت میں ہمارے لیے ایک پروگرام کیا، اور انہوں نے عشائیہ کی ترتیب کی، اور انہوں نے بھی ہمیں اپنی طرف سے کچھ ہدیے تحائف وغیرہ دیے۔ تو ماشاء یہ تھا کویت کے حوالے سے۔ باقی جب میں پاکستان آیا تو مذہبی، کیونکہ میں گورنمنٹ کی طرف سے گیا تھا، اور میری شرکت بھی گورنمنٹ کی طرف سے ہی تھی، کیونکہ میں اپنی طرف سے نہیں گیا تھا۔ تو گورنمنٹ میں مذہبی امور کے پیج پر میں نے دیکھا کہ انہوں نے میری حوصلہ افزائی کی۔ اس کے علاوہ جو ہمارے اس وقت وفاقی مذہبی امور ہیں، انیق احمد صاحب، بہت اچھی شخصیت ہیں، تو ایک ساتھی کے ساتھ ان کا رابطہ ہوا ہے، تو ان سے ملاقات کی ترتیب ہے۔ اور باقی جو حکومتی نمائندگان ہیں، ابھی تک کسی سے میرا رابطہ نہیں ہوا، نہ مجھ سے کسی نے رابطہ کیا، سوائے وفاق مذہبی امور کی۔ آخر میں اپنی طرف سے میسی ٹی وی کا، اور بلکہ آپ کی پوری انتظامیہ کا اپنی طرف سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر مجھے میری حوصلہ افزائی فرمائی، اور مجھے آپ نے قیمتی پروگرام میں شامل کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو سلامت رکھے بہت امور کی طرف بہت سے۔ شکریہ قاری عبدالرشید صاحب، وقت دینے کے لیے ہماری طرف سے، پوری قوم کی طرف سے، بلکہ مسلم امہ کی طرف سے آپ ہمارے میسج ٹی وی کی طرف سے یہ مبارکباد بھی قبول کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی صلاحیتوں میں
مزید اضافہ فرمایا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے قومی پرچم کا وقار بڑھایا ہے، اس کو قرآن کی نسبت کے ساتھ جوڑا ہے، اور ان دنوں میں بالخصوص جب ٹک ٹاکرز اور اس طرح کی چیزیں ریلز اور شارٹس بنا کر ناچ گانے اور اللو تللو میں جو اس وقت نوجوان طبقہ ہمارا بالخصوص مصروف ہے، اس دوران جب آپ نے اتنا خوبصورت کارنامہ پیش کیا اور قرآن کی نسبت کا یہ ایوارڈ پوری دنیا سے چھین کر آپ پاکستان لائے ہیں، تو اس کا مطلب کہ اس دھرتی میں آج بھی وہ ذائقہ، وہ رنگ، وہ بو اور وہ حقیقت موجود ہے جس کا علامہ اقبال نے اظہار کیا تھا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی طرح کے اور نوجوان بھی اپنی محنت سے اس فیلڈ میں آئیں گے اور دنیا کے اندر ملک و قوم کا نام روشن کریں گے. بہت شکریہ. دینی پروگرامز کی پروفیشنل میڈیا کوریج کا بااعتماد نام میسج ٹی وی.